जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब लोग? खैरियत से? आज भी हमने आपसे लाइव मुखातिब होना था, लेकिन हमारे ऊपर साइबर अटैक्स होने शुरू हो गए, जिसकी वजह से लाइव आपके साथ बात नहीं हो सकी। 3 हमने ट्राइज की, लेकिन तीनों ट्राइज में हम नाकाम हो गए। वीडियो चलती थी, बात होती थी, लेकिन उसके बाद फिर फ्रीजिंग आ जाती थी और पीछे से हमारा पूरा सिस्टम उड़ जाता था। लिहाजा अब ये रिकॉर्डिंग के फॉर्म में आपके सामने ये वीलॉग आ रहा है। आज के वीलॉग के 3 इश्यूज हैं जो आपके सामने रखेंगे। पहला इशू तो ये है, पूरी दुनिया एक सवाल कर रही है कि पाकिस्तान ने 9 और 10 मई को किया क्या था कि पूरी दुनिया को हैरान कर दिया, और इनके पास कौन सी ऐसी गीदड़ सिंगी है, कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजी है कि इन्होंने अपने से बड़े दुश्मन को 1 घंटे के अंदर जमीन के ऊपर लिटा दिया था। ये हम आपको आज बताएंगे, और जो इंडिया के अंदर हमारे व्यूअर्स हैं जो हमें देखते हैं, उनको इस सवाल का जवाब आज के हमारे वीलॉग में मिल जाएगा। और इसके साथ साथ पाकिस्तानी और बाकी दुनिया के जो लोग हैं उनको भी हम बताएंगे कि पाकिस्तान ने बुनियादी तौर पर किया क्या था। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि आपका वो जो मेन सवाल है, बड़ा सवाल है, उसका जवाब इस वीडियो के अंदर है। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान के 2 हीरोज हैं, और ये दोनों हीरोज जो है आने वाले दिनों में दुनिया की तमाम मिलिट्री एकेडमीज के अंदर केस स्टडी के तौर पर पढ़ाए जाएंगे। ये 2 हीरोज कौन है और इनका कौन सा ऐसा कारनामा था जिसकी वजह से इन्हें केस स्टडी बनाया जाएगा, ये भी आपको इसी व्लॉग में पता लगेगा। और इसके साथ साथ मोदी की सियासी मौत हो गई है, अब ये एक सियासी लाश है, और इस लाश को इंडिया ने कब दफन करना है, कैसे दफन करना है, ये भी आपको इसी व्लॉग में मालूम होगा। और इसके साथ साथ इंडियन शहरियों ने, भारतीय शहरियों ने अपनी फ़ौज और अपने एयर फोर्स के ऊपर हमले करने शुरू कर दिए हैं। वहाँ पॉलिटिशियन भी बड़े इस वक्त परेशान हैं, उनकी फ़ौज भी बहुत ज़्यादा परेशान है, और जो एयर फोर्स के लोग हैं वो यूनिफॉर्म पहन के अब अपने घरों से बाहर नहीं निकल सकते। ये क्यों हो रहा है, कैसा हो रहा है, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताएंगे। लेकिन व्लॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें कि हर अच्छी बात सदका जारिया होती है। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट अब ऑडियो फॉर्म में लॉन्च कर दिया। आप इस लिंक पे क्लिक करके आप हमारा कॉलम सुन भी सकते हैं, और हमने आपके लिए एक व्हाट्सएप कम्युनिटी क्रिएट की है। इसका लिंक नीचे मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप वहां पे इस लिंक को क्लिक करें ताकि आप हमारी जो व्हाट्सएप कम्युनिटी है उसका हिस्सा बन जाए, और वहां से आपको हर खबर फौरी तौर पे आपको मिलती रहेगी। अगर आप आर्मी के फौज के सिस्टम से वाकिफ हैं, या अगर नहीं भी वाकिफ, तब भी हम आपको ये बताते चलें कि फौजें जो होती है वो मुख्तलिफ सेक्टर्स में, मुख्तलिफ फॉर्म्स में जंग लड़ती हैं, आगे बढ़ती हैं। लेकिन ये ज़हन में रखें कि इन सारी अफवाज की जो लड़ाई होती है उसमें जो मेन किरदार अदा करती है वो फ़िज़ा करती है। अगर फ़िज़ा के अंदर, हवा के अंदर आपका गलबा है, आप वहाँ पे एक्टिव है, आपका वहाँ पे कंट्रोल है, तो फिर आपकी नेवी भी काम कर सकती है, फिर आपकी बड़ी फ़ौज भी काम कर सकती है। लेकिन अगर फ़िज़ा में, हवा में आपने अपनी बर्तरी खो दी, या उसके ऊपर किसी और का कब्जा हो गया, तो फिर ना आपकी नेवी काम कर सकेगी, ना आपकी बड़ी फ़ौज काम कर सकेगी। फिर एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर होता है किसी भी फ़ौज के लिए। ये जो सारा सिनेरियो हुआ पाकिस्तान और इंडिया का, जिसके बाद इंडिया सीज़ फायर पे मजबूर हो गया, बल्कि सरेंडर पे मजबूर हो गया, तो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि पाकिस्तान ने उसको हवा में फेंटा लगाया था। हवाएं जो थी इंडिया की वो हमने कंट्रोल कर ली थी, वो हमारे पास आ गई थी। उनकी जो एयर स्पेस है वो टोटल पाकिस्तान ने कैप्चर कर ली थी, और जब पाकिस्तान के कंट्रोल में आ गई तो फिर उनकी फौज लड़ने के काबिल नहीं रही। ना उनकी फ़िज़ाइयाँ लड़ सकी, ना उनकी नेवी लड़ सकी, ना उनकी बड़ी फौज लड़ सकी। अब सवाल ये है कि पाकिस्तान ने ऐसा क्या किया था। देखिए, पाकिस्तान ने 2 काम किए थे जो अब मैं आपके सामने डिटेल से रखना चाहता हूँ। लेकिन इन 2 कामों से पहले मैं आपको एक कंपैरिजन देना चाहता हूँ। कंपैरिजन ये है कि जो इंडिया का डिफाई बजट है, जो उनका डिफेंस बजट है, वो है $81 बिलियन, कोई 80.6 बिलियन डॉलर है। और अगर हम उसमें बाकी चीज़ें में मिला लें तो $81 बिलियन उनका डिफेंस बजट है 1 साल का। और उसके मुकाबले में जो पाकिस्तान का डिफेंस बजट है वो कितना है, वो 8 से 9 बिलियन डॉलर। लिहाजा इंडिया और पाकिस्तान का कंपैरिजन ये है कि इंडिया डिफेंस बजट के लिहाज से हमसे 10 गुना बड़ा है। यानी वो अपनी जो उनका बजट है उसका बहुत बड़ा पोर्शन अपने डिफेंस पे खर्च करता है, और उनका डिफेंस हर साल उनसे 80 या फिर 81 बिलियन डॉलर खा जाता है। और उसके मुकाबले में हमारा जो डिफेंस बजट है वो उससे बहुत छोटा है, 8 से 9 बिलियन डॉलर। एक तो ये सीन ज़हन में रखा है। बल्कि पूरे पाकिस्तान का जो बजट है, टोटल बजट जो 25 करोड़ लोगों का है, वो 52 से लेकर 54 बिलियन डॉलर का है। यानी हमारा जो टोटल बजट है पाकिस्तान का वो इंडिया के डिफेंस बजट से भी कम है, बल्कि उसका 70% है। 30% जो है
ہم اس کے اندر بھی فال کر جاتے ہیں, یعنی اس کے اندر بھی ہم خسارے میں رہ جاتے ہیں. یعنی اگر ہم صرف انڈیا کے ڈیفنس بجٹ کے برابر آنا چاہیں تو ہمیں اپنا بجٹ جو ہوگا, قومی بجٹ, نیشنل بجٹ جو ہے, اس کو $80 بلین کرنا پڑے گا, پھر جا کے انڈیا کے برابر ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری ایئر فورس ہے اور جو انڈین ایئر فورس ہے اس کا کمپیریزن بھی کر لیں. ان کے پاس لیٹسٹ جہاز ہے, یعنی اس وقت اگر فضا کے اندر کوئی ٹیکنالوجی کسی جہاز کے اندر سب سے زیادہ ہے تو وہ رافیل ہے. اور رافیل کے بارے میں کلیم کیا جاتا تھا کہ اس سے پہلے اتنا شاندار, مضبوط اور تیز رفتار جہاز بنا ہی نہیں دنیا کی ہسٹری میں. اور اس کے اوپر کتنے پیسے خرچ کیے انڈیا نے؟ $9 بلین. انڈیا نے رافیل کے لیے, صرف رافیل کے لیے $9 بلین خرچ کیے تھے. اور جبکہ اس کے مقابلے میں جو ہم نے J-10 لیے چائنا سے, اس پہ ہمارے صرف $1.3 بلین خرچ ہوئے تھے. یعنی رافیل دیکھ لیں اور اس کے ساتھ J-10 دیکھ لیں, اور ان دونوں کے درمیان آپ فرق دیکھ لیں. اور انڈیا جو تھا اس کا خیال یہ تھا کہ ہماری بڑھتری ہے, کیونکہ ہمارے پاس ایک ایسا جہاز ہے جو دنیا میں اس سے پہلے بنا ہی نہیں, اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ آج تک گرا ہی نہیں, اور اس کی ٹیکنالوجی کو کوئی شخص نہ ہیک کر سکتا ہے نہ اسے ڈیمیج کر سکتا ہے. تو یہ انڈیا کا کلیم تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان ہے اس کے پاس J-10 تھا, اور J-10 ایک ایسا جہاز ہے جو اس سے پہلے کسی جنگ میں استعمال ہی نہیں ہوا. یعنی 2003 میں بنا, اور 2003 سے لے کے 2025 تک آج تک J-10 کسی جنگ کے اندر استعمال ہی نہیں ہوا. تو ایک سائڈ پہ یہ جہاز اور ایک سائڈ پہ یہ جہاز, ایک سائڈ پہ یہ بجٹ اور ایک سائڈ پہ یہ بجٹ. اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کے پاس 3 S-400 تھے, اور یہ بیسیکلی ایک ڈیفنس سسٹم ہے ان کا, جو میزائل ڈیفنس سسٹم ہے, اور اس کو کہتے ہیں اینٹی ایئر کرافٹ میزائل سسٹم S-400. اور یہ ایک ڈوم سا کریٹ کرتا ہے اس طرح, تاکہ اس طرح میزائل چلتے جائیں, اور اس درمیان اگر کوئی بھی دشمن آئے, اس کے جہاز آئیں, ان کے میزائلز آئیں, تو یہ ان کو اڑاتا جائے, ان کو تباہ کرتا جائے. اور یہ بھی لیٹسٹ تھا, سب سے مضبوط تھا, اسے آج تک کوئی بریک ہی نہیں کر سکا. رشیا نے بنایا تھا, اور انڈیا نے یہ 3 خریدے تھے ان سے, اور ایک سسٹم جو ہے $1.5 بلین کا تھا. اور پاکستان کے پاس ایسا کوئی سسٹم نہیں تھا, یہ ذہن میں رکھیں آپ, ٹھیک ہے. تو انڈیا جو تھا اس غرور میں تھا کہ ہمارے پاس جہاز بڑے زبردست ہیں, اور پھر ہمارے پاس ایک ایسا سسٹم ہے جسے آج تک کوئی بریک نہیں کر سکا, اور اس کا نام ہے S-400. اور یہی وہ چیز تھی جو انڈین کی گردنوں میں سریا بن گئی تھی, اور انہوں نے یہ سوچ لیا تھا کہ جب ہماری ٹیکنالوجی بڑی زبردست ہے, اور پاکستان بجٹ کے لحاظ سے, ٹیکنالوجی کے لحاظ سے, جہازوں کے لحاظ سے ہم سے بہت پیچھے ہے, تو ہم تو ان کی مت مار کے رکھ دیں گے بقول ان کے. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم گھس کے مار دیں گے پاکستان میں. اور بار بار کہتا, مودی کہتا تھا, ان کے وزیر کہتے تھے, ان کی کیبنٹ کہتی تھی, ان کے ٹیلی ویژن اینکرز کہتے تھے, ان کی پبلک کہتی تھی, ان کے ایکس جنرلز, ریٹائرڈ جنرلز یہ کہتے تھے. ان سب کا یہ کلیم تھا کہ پاکستان کو تو ہم ہلنے کا موقع نہیں دیں گے. تو پاکستان نے کیا کیا؟ پاکستان نے 2 کام کیے. پاکستان نے پہلا یہ کام کیا کہ جو رافیل طیارے تھے ان کے ریڈار کے ساتھ جو سسٹم تھا, جو لنک تھا, وہ اڑا دیا. اور ہم نے یہ کب کیا؟ یہ ہم نے 10 مئی کی صبح کیا. یعنی جب انہوں نے یہاں پہ براموس میزائل مارے پاکستان میں, اور نور خان ایئر بیس کے اوپر انہوں نے حملہ کر دیا, شور کوٹ ایئر بیس پہ حملہ کر دیا, ساتھ ساتھ انہوں نے مرید ایئرپورٹ جو ایئر فورس کا سینٹر ہے اس کے اوپر حملہ کر دیا. تو اس کے بعد پاکستان نے کہا کہ ٹھیک ہے, پھر اب کیا ہو سکتا ہے, اب تو ہمارے پاس آپ نے آپشن نہیں چھوڑا. جب آپ ہمارے بیسز کے اوپر حملہ کر رہے ہیں تو پھر تو ہم نے آپ کو ہلنے نہیں دینا. تو یہاں سے سب سے پہلے پاکستان نے یہ کیا کہ ان کے جو رافیل کا ریڈار کے ساتھ جو سسٹم تھا اس کو بریک کر دیا. اور یہ ہیکنگ جو ہے یہ ساری پی ایف نے کی. اور پی ایف کا کمال یہ ہے کہ ان کے پاس بڑے بڑے ہیکر ہیں, اور وہ دن رات وہ بچے یہی کام کرتے رہتے ہیں. ان میں ایک بچہ جو ہے سندھ کے ساتھ اس کا تعلق ہے, نان مسلم ہے, بڑا بریلینٹ ہے, لیکن صرف وہ ایک نہیں ہے, اس کے ساتھ SSO کے قریب بچے ہیں جن کا روزانہ کام یہ ہوتا ہے. اور انہوں نے یہ کام کیا چند منٹوں کے اندر. انہوں نے اس کا رافیل کا ریڈار سسٹم کے ساتھ رابطے ہی ختم کر دیا. اور ساتھ ہی جب پاکستان نے میزائل مارے, اور ایسا ایک میزائل مارا کہ جو ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہا تھا انڈیا کہ پاکستان کے پاس ہے, لہذا پاکستان کے پاس وہ میزائل سسٹم تھا, اور پاکستان نے جب وہ مارے تو ان کا S-400 کا سسٹم اڑ گیا, اور وہ اتنا خوفناک اڑا کہ وہ ٹوٹل فلیٹ کر گئے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ جو S-400 ہے وہ ایک مرتبہ 36 میزائل چلاتا ہے, یعنی 1 منٹ کے اندر 36 میزائل ان کے اندر سے نکلتے ہیں, اور اتنا خوفناک ہوتا ہے کہ اس کی گھن گرج, پھر اس کی مار بڑی دور تک ہوتی ہے.
تو پاکستان نے اپنے میزائل سسٹم کے ذریعے اسے مکمل طور پر نیوٹرلائز کر دیا، اس کو اڑا دیا۔ جب یہ دو واقعات ہوئے، کیونکہ اب دیکھیں کہ ایک سائڈ پر رافیل کا کمیونیکیشن سسٹم ختم ہو گیا اور رافیل جو تھا وہ گراؤنڈ ہو گیا، وہ اڑ نہیں سکتا تھا، اور اس کے بعد انڈیا کے پاس صرف S-30 رہ گئے اور ان کے اوپر جو میزائل لگے وہ صرف 30 کلومیٹر تک مار کر سکتے تھے، جبکہ پاکستان کے پاس جو جہاز تھے J-10 ان کی جو رینج تھی وہ اس سے کہیں زیادہ تھی۔ تو جو ہمارا جہاز ہے J-10 اس کی زیادہ برتری ہوگی ان کے اوپر۔ تو ایک تو رافیل ان کے گراؤنڈ ہو گئے، دوسرا جو سو یا Su-30 ہے وہ بھی فلیٹ ہو گیا۔ تو ان کی ایئر فورس ٹوٹل فلیٹ ہوگی، وہ نیچے بیٹھ گئی، اب وہ فضا میں جا ہی نہیں پا رہی تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کمیونیکیشن سسٹم اڑ گیا تھا، اور پاکستان نے S-400 کا ریڈار سسٹم اڑا دیا تھا میزائل مار کر، اور اس سے وہ مکمل طور پہ نیوٹرلائز ہو گیا۔ تو جب S-400 اس کا ریڈار سسٹم میزائل سے اڑ گیا اور اس کی کمیونیکیشن ختم ہو گئی، تو اس کے بعد انڈیا کے پاس اب کوئی آپشن ہی نہیں تھا۔ اب ہوا کے اندر پاکستان کی فضائیہ انڈیا کے اوپر غلبہ پا گئے، اور اب اگر وہ نیچے سے اپنی فوج کو موو کرتے ہیں تو ان کو ایئر کور نہیں مل سکتا تھا۔ تو ایئر کور جو تھا وہ پاکستان کے پاس چلا گیا۔ ہمارے جو جہاز تھے وہ اب انڈیا کی حدود کے اندر داخل ہو چکے تھے، اور انہوں نے وہاں پہ ان کے ڈیپو اور وہاں پہ ان کے ہیڈ کوارٹرز کو اڑانا شروع کر دیا، تباہی و بربادی پھیلا دی وہاں پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی فوج تھی وہ بالکل نیوٹرلائز ہو گئی، اب ان کے پاس ہلنے کی گنجائش نہیں تھی اس کے بعد۔ اور جب یہ ہوا تو اس کے ساتھ ہی جو انڈین آرمی تھے اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے، کیونکہ وہ تصور ہی نہیں کر سکتے تھے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ رافیل کا کمیونیکیشن سسٹم بریک ہو سکتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے کبھی ہوا ہی نہیں، اور ایسا بھی ممکن ہی نہیں ہے کہ S-400 جو اس کا ریڈار سسٹم جو ہے وہ ایک میزائل مار کے اس کو اڑایا جا سکتا ہے اور اس کے بعد پھر یہ بھی نیوٹرلائز ہو سکتا ہے۔ یہ تصور ہی نہیں تھا، سوچا ہی نہیں تھا انہوں نے، اور پاکستان نے یہ کر دکھایا۔ اور جب یہ کر دکھایا اور یہ 1 گھنٹے کے اندر کیا، اور اس سے پہلے پاکستان نے کیا کیا کہ ہمارے پاس جو میزائل تھے جو 3 دن کا کوٹا تھا، یعنی جن میزائلوں کو لگنے کے لیے استعمال کرنے کے لیے آپ کو 3 دن چاہیے تھے، وہ پاکستان نے 1 گھنٹے میں استعمال کر دیا۔ تو اب پاکستان نے 1 گھنٹے میں اتنے میزائل مارے کہ ان کو سوچنے کا موقع نہیں ملا، اور اس وقت ان کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ انہوں نے فوری طور پہ جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں ان سب سے رابطہ کیا، اور رابطہ کر کے انہیں کہا جی کہ ہم سرنڈر کرنا چاہتے ہیں، ہم سیز فائر کرنا چاہتے ہیں، آپ پاکستان کو روکیں۔ اور پھر پاکستان کے دوست ملکوں نے پاکستان سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا جی دیکھیں ان کو سمجھ آ گئی ہے، اب آپ مہربانی کر کے ذرا ہاتھ کھولا رکھیں۔ پاکستان نے فوری طور پہ پھر اپنا ہاتھ ہلکا رکھ دیا۔ پاکستان نے اس کے بعد کوئی انویژن نہیں کی، کوئی ان کے اوپر اٹیک نہیں کیا، جبکہ پاکستان اگر چاہتا تو تمام رافیل طیاروں کو اڑا سکتا تھا۔ پاکستان اگر چاہتا تو ان کے سارے ڈیپوز کو اڑایا جا سکتا تھا، ان کے تمام ایئر بیسز کو اڑایا جا سکتا تھا۔ اب کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ فضا کے اندر پاکستان کی برتری اسٹیبلش ہو چکی تھی، تو پاکستان وہاں سے بہت کچھ کر سکتا تھا۔ ایون ہمارا ایک جہاز دلی تک گیا اور وہاں پہ اپنا پے لوڈ خالی کر کے واپس آیا، اور ان کو یہ میسج دیا کہ اب دلی ہم سے دور نہیں ہے، دلی دورست نہیں ہے، یہ ختم ہو گئی بات۔ وہ کہا جاتا تھا دلی دورست، دلی ہنوز دورست، اب دلی ہنوز دور نہیں رہا، قریب ہو گیا، تو دلی قریب است ہو گیا۔ تو یہ بتا کے پاکستان کی ایئر فورس جو تھی واپس آ گئی۔ اب دیکھیں اس سائڈ پہ جہازوں کا دیکھیں 800 جہاز ہیں پاکستان کے پاس، اس کے مقابلے میں دیکھیں 200 300 جہاز ہیں جو ایکچوئل جو پرفارم کر سکتے ہیں اس ساری صورتحال میں۔ ان کے جہاز لیٹسٹ، پاکستان کے جہاز ہے اس سے کمتر، ہم یہ کہہ سکتے ہیں، پرفارمنس میں نہیں، جذبے میں نہیں، لیکن جو ان کی ویلیو ہے۔ جو آپ کو پتہ ہے یہ جو J-10 ہے کتنے کا؟ J-10 $35 ملین کا ملتا ہے، اور جو رافیل ہے وہ $300 ملین اس کی پرائس ہے۔ تو آپ $35 ملین کا جہاز دیکھ لیں اور $300 ملین کا جہاز دیکھ لیں، تو آپ دونوں کا کمپیریزن کر لیں۔ تو ان کی ایئر فورس زیادہ، ان کے پاس جہاز زیادہ، پاکستان کی ایئر فورس چھوٹی، پاکستان کے پاس جہاز کم، ان کے پاس جہاز بہت زیادہ مہنگے، پاکستان کے پاس جہاز سستے۔ لیکن ان سستے جہازوں نے جذبے کے ساتھ، ایموشن کے ساتھ، ایمان کے ساتھ ان کی ایئر فورس کی مت مار کے رکھی۔ یعنی Su-400 کا اڑنا اور رافیل کا نیوٹرلائز ہو جانا، اس کا اڑ نہ پانا، یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ پاکستان کے پاس بڑی ٹیکنالوجی تھی، پاکستان کے پاس بڑا جذبہ تھا، پاکستان بہت آگے تھا انڈیا سے۔ اور اس وقت واقعی ایک انڈیا کے اندر حیرانی ہے، خوف ہے کہ پاکستان کے پاس یہ ساری مشینیں کہاں سے آئی، کہاں سے اتنے ایکوریٹ میزائل ان کے پاس آ گئے کہ انہوں نے ہر چیز بریک کر دی ہمارے۔ یعنی انہوں نے ایئر فورس کو اڑا دیا، انہوں نے ہمارے S-400 کو اڑا دیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ لیں کہ جو اسرائیل کے
ड्रोन से उनकी कितनी बढ़तरी होती थी पूरी दुनिया में, कहा जाता था इसराइल ड्रोन उसको गिराया नहीं जा सकता। और पाकिस्तान ने क्या किया, पाकिस्तान ने उनके 90 जो ड्रोन हैं उनकी कम्युनिकेशन उड़ा दी, यानी जब वो उड़े पाकिस्तान की हदूद में आए तो उनका जो कनेक्शन था अपने पीछे सेंटर के साथ वो पाकिस्तान ने उड़ा दिया था। उसके बाद सिर्फ वो चीलें रह गई थी या चिड़ियाँ रह गई थी या तोते रह गए थे जो हवा में उड़ते रहे, और जो उनकी बैटरीज ख़त्म होती थी नीचे आते थे और पाकिस्तान उनको शूट कर देता था। तो 90 उनके, अब 114 थे उनके पास ये ड्रोन, तो 90 ड्रोन जो है ना पाकिस्तान ने मार दिए उनके, अब इनके पास 24 रह गए। तो ये देखें कि फ्रेंच टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने बर्बाद कर दी, रशियन टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने बर्बाद कर दी, और इसराइली टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने बर्बाद कर दी। और इसके साथ साथ जो मोदी का गरूर था, जो इंडिया का गरूर था, उसे ज़मीन पे लिटा दिया, बाकायदा उसे ज़मीन चाटने पे मजबूर कर दिया। तो ये पाकिस्तान का कमाल है। अब ये दो लोग हैं जो हीरोज़ हैं इस सारी जंग के, मेरा ख्याल है कि इनकी तस्वीरें मिलिट्री एकेडमीज़ में लगेंगी। ये एक केस स्टडी बन चुके हैं और अब पूरी दुनिया में मिलिट्री यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, मिलिट्री कॉलेजेस के अंदर, मिलिट्री एकेडमीज़ के अंदर इनको पढ़ाया जाएगा। इन दोनों में एक जनरल आसिम मुनीर है जिसने इंडिया का गरूर ज़मीन पे लिटा दिया, ज़मीन चटवा दी उससे गरूर से, और दूसरे एयर मार्शल ज़हीर बाबर सिद्धू हैं जो इस वक्त एयर फोर्स के चीफ हैं। ये बंदा कमाल बंदा है, आप यकीन करें। ये एक्सटेंशन की वजह से हम सब इनके खिलाफ हैं, हम सब इनके खिलाफ बातें करते थे, लेकिन यकीन करें कि अल्लाह ताला ने इसको एक्सटेंशन दी ही शायद इस दिन के लिए थी, क्योंकि इतना शानदार आदमी है, इसका नर्वस सिस्टम इतना शानदार है कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। ये बंदा रात यानी सुबह के 4 बजे अपने घर जाता है नॉर्मल हालात में भी, और सुबह 8 बजे फिर दफ्तर बंद, यानी 4 घंटे की नींद है उस बंदे की। और इस आदमी ने एयरफोर्स को इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना दिया है कि पाकिस्तान का दिफा इस वक्त नाकाबिल तस्खीर हो गया हुआ। तो इस आदमी की तस्वीरें दुनिया की एकेडमीज़ में लगे हैं, दुनिया के लिए ये एक केस स्टडी बन चुका है। और मुझे लगता है कि इंडिया भी इस आदमी की टेक्नोलॉजी, इस आदमी की हिकमत अमली को पढ़ाने पे मजबूर हो जाएगा कि थोड़े से जहाज़ों के साथ, थोड़े से पायलट्स के साथ, थोड़ी सी टेक्नोलॉजीज़ के साथ, सस्ते जहाज़ों के साथ इस आदमी ने कमाल कर दिया। तो अब क्योंकि जनरल आसिम मुनीर साहब की हम तारीफ़ कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने कमांड किया सारे मामले को, इस सारी जंग को, लेकिन एयर मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू साहब जो हैं इनकी तारीफ़ भी बनती है, बहुत ज़्यादा बनती है, क्योंकि असल कंट्रीब्यूशन इनका है। अगर हम फ़िज़ाइया में इस हद तक ना जाते, इतने एक्यूरेट ना होते, हमसे कोई खुदा न खास्ता गलती हो जाती, तो फिर आप खुद तसव्वुर करें कि आज पाकिस्तान कहाँ होता। तो पाकिस्तान 1 घंटे में दोबारा बनाया, याद जब हमने इंडिया पे अटैक करना शुरू किया तो फिर पाकिस्तान को नए सिरे से दोबारा हमने बना दिया। अभी अपने कदमों पे खड़ा, पूरी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान की इज्जत कर रहे हैं। आपसे डोनाल्ड ट्रंप की जो ट्वीट्स हैं आप उनको पढ़ लें, और उससे पहले कभी उनका लहजा देखिएगा पाकिस्तान के बारे में, अब उनका लहजा पाकिस्तान के बारे में देखें आप। जो दुनिया पाकिस्तान के बारे में कहती होती थी, अब 10 मई के बाद आप देख लें कि दुनिया का पाकिस्तान के बारे में तसव्वुर क्या है। पूरी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान की तारीफ कर रही है, पूरी इस्लामी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान को दोबारा अपना हीरो समझ रही है, और हम हीरो हैं। ये पाकिस्तान का कमाल है, और इस पे हम जितना भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, हमें उसका शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें सुरखरू किया है, और अल्लाह ताला ने दोबारा अफवाज पाकिस्तान का जो किरदार है पहले भी शानदार था, लेकिन अब उसे दोबारा अपने कदमों पे खड़ा किया है। वो जो पाकिस्तान के दुश्मन थे, जो पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करते थे, अब मेरा ख्याल है वो गुफ्तगू नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये एक जो वाक़या हुआ है, ये जो हमें अल्लाह ताला ने एक एजाज़ बख्शा है, उसके बाद अफवाज पाकिस्तान का किरदार पाकिस्तान के अंदर भी बड़ा पॉजिटिव हुआ है। पूरी दुनिया में अब पूरा पाकिस्तान अपनी फ़ौज के साथ खड़ा है, उन्हें पता है कि हमारी फ़ौज ने कमाल क्या किया था। बहरहाल ये जो वेंचर है सर, ये नरेंद्र मोदी जो है उसकी सियासत को खा गया। अब मोदी साहब करना क्या चाहते थे, आप ये ज़हन में रखें कि RSS जो है उसने पिछले 5 साल पहले, 6 साल पहले ये फैसला किया था कि अब वो किसी भी शख्स को जिसकी उम्र 75 साल हो गई है उसको टिकट नहीं दिया जाएगा बीजेपी की तरफ से। और नरेंद्र मोदी साहब जो है उनकी उम्र इस वक्त 74 साल हो गई है, और मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि RSS का 27 सितंबर 2025 को 100 साल पूरे होंगे, और ये 7 साल तकरीबात उनकी होनी है नागपुर में शायद। तो मोदी करना क्या चाहता था, मोदी इस जंग के ज़रिए एक एजाज़ हासिल करना चाहता था, अवार्ड हासिल करना चाहता था, एक ट्रॉफ़ी हासिल करना चाहता था। इस ट्रॉफ़ी के साथ वो 27 सितंबर 2025 को 6 साल तकरीबात में जाना चाहता था, और वहाँ जाके अपनी इतनी ज़्यादा उससे पहले गुडविल बनाना चाहता था कि इसे
दोबारा टिकट दे के फिर एक मरतबा प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए इंडिया का। लेकिन ये जो पाकिस्तान है उसने एक ही घंटे के अंदर ये ख्वाब हमेशा के लिए तोड़ दिया। अब मोदी साहब इस वक्त फेस नहीं कर पा रहे अपने मुल्क को, वहां जो पॉलिटिशियन उनके साथ कर रहे हैं आप तसव्वुर नहीं कर सकते, बल्कि उनकी फौज, उनकी एयरफोर्स इतनी डिमोरलाइज हो गई है कि वो जो एयरफोर्स है वो यूनिफॉर्म में बाहर नहीं निकल रहे। जो उनके ऑफिसर्स हैं, जो उनके पायलट्स हैं, वो अपना तारफ करवाते हुए घबराते हैं, क्योंकि जब वो तारफ करवाते हैं लोग पूछते हैं अच्छा आप वही हैं जिनका त्यारा पाकिस्तान ने गिरा दिया था, जिनको पाकिस्तान ने बर्बाद कर दिया था, और उसके बाद उनके पास कोई जवाब नहीं होता। और जो इंडियन फौज है वो इस वक्त मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, और लोग बाकायदा अपनी फौज के खिलाफ इंडिया के अंदर नारे लगा रहे हैं। आप अब उनका जरा मीडिया देख लें, इस वक्त जो मीडिया मोदी के साथ और अपनी फौज के साथ जो एयरफोर्स के साथ कर रहा है, आप तसव्वुर नहीं कर सकते उसका। वो जो लोग कहते थे ना हम पाकिस्तान के अंदर घुस जाएंगे, पाकिस्तान को बर्बाद कर देंगे, लाहौर के अंदर चाय पियेंगे, कराची की पोर्ट पे आग लगा देंगे, इस्लामाबाद में ज़बरदस्त किस्म की ज़मीनें हैं उसके ऊपर जाके अपने प्लाट्स बनाएंगे, घर बनाएंगे, वो आज ज़रा उनकी हालत देखें, आज ज़रा उनके मुंह देखें आप किस तरह निकले हैं, चूहे बने हुए हैं। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान के ऊपर करम किया, पाकिस्तानी फ़ौज को हौसला दिया, हिम्मत दी, और पूरी कौम को उनके पीछे खड़े होने की अक्ल दी, मत दी, और उसके बाद पाकिस्तान ने ये कमाल किया। तो मेरा ख्याल है इसके ऊपर जितना भी शुक्र अदा किया जाए उतना कम होगा। मोदी की सियासी जो एक इनिंग्स थी टोटल ख़त्म हो गई, उसका सियासी कैरियर ख़त्म हो गया। अब ये एक ज़िंदा लाश है, सियासी ज़िंदा लाश है, और अब ये मेरा नहीं ख्याल कि किसी जगह स्टैंड कर सकेगा। लेकिन हमारे कुछ माहिरीन हैं जिनका ये कहना है कि ये ज़ख्मी सांप है, ये गिव अप नहीं करेगा, ये कोई ना कोई दोबारा हरकत ज़रूर करेगा, ये पाकिस्तान की एड़ी के ऊपर ज़रूर अटैक करेगा। लिहाजा हमें विजिलेंट हो जाना चाहिए, हमें इनके साथ अमन का सिलसिला ज़रूर स्टार्ट करना चाहिए, इनके साथ मुज़ाकरात ज़रूर करने चाहिए, लेकिन साथ साथ हमें विजिलेंट भी रहना चाहिए, अपनी दोनों आंखें खोल के रखनी चाहिए, क्योंकि मोदी जो है ये किसी का सगा नहीं है, इसने कभी ना कभी बल्कि बहुत जल्द इसने दोबारा अटैक करना है, और इसके पास सिर्फ 2-3 महीने, इन 2-3 महीनों के अंदर ये फिर कभी ना कभी किसी न किसी फॉर्म में पाकिस्तान के ऊपर अटैक करना चाहेगा। लेकिन जब अल्लाह किसी कौम के साथ हो, जब कुदरत किसी कौम का साथ दे रही हो, तो फिर मोदी, एक मोदी क्या 1000 मोदी भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे इजाज़त दीजिए, अगले व्लॉग में मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।